कुरान पाक में इरशाद है, और जब मूसा जवानी को पहुँचे और भरपूर जवान हो गए तो हमने उनको हिकमत और इल्म इनायत किया, और हम नेकोकारों को ऐसा ही बदला दिया करते हैं। हज़रत मूसा शाही महल में आसिया की ज़ेर निगरानी परवरिश पाते हुए जवान हो गए। आप नहायत खूबसूरत, ताकतवर, समझदार और दाना इंसान थे, और मिस्र में फ़िरौन के लेपालक बेटे के तौर पर मशहूर थे। इसी वजह से उनका रोब और दबदबा भी बहुत था। हज़रत मूसा को इस बात का इल्म था कि वो फ़िरौनी किब्ती नहीं बल्कि इसराइली हैं, लिहाजा जब फ़िरौन, उसके ख्वारियों और सिपाह की जानब से इसराइलियों पर जुल्म ढाए जाते तो आपको बेहद दुख होता। अक्सर इस जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ भी बुलंद करते और बेकसूर इसराइलियों की मदद भी करते। एक दिन हज़रत मूसा महल से निकल कर शहर का गश्त कर रहे थे। आपने देखा कि एक किब्ती किसी इसराइली को बुरी तरह ज़दोकोब कर रहा है। ये मंजर देख कर आप रुक गए। इसराइली ने जब आपको देखा तो मदद के लिए पुकार उठा। हज़रत मूसा दोनों के करीब गए और किब्ती को रोकने की कोशिश की, लेकिन वो जुल्म से बाज ना आया। आप काफ़ी देर तक इसराइली को छुड़वाने की कोशिश करते रहे, लेकिन किब्ती किसी तौर पर उसे छोड़ने के लिए तैयार न था। आखिरकार आपसे ज़ब्त ना हो सका और उसे एक मुक्का रसीद कर दिया, जिससे वो मर गया। हालांकि आपकी नीयत उसे मारने की ना थी। किब्ती के कत्ल की खबर फ़िरौन समेत पूरे मिस्र में फैल चुकी थी, लेकिन किसी को कातिल का पता न था और सिपाह कातिल की तलाश में सरगर्दां थी। दूसरे दिन हज़रत मूसा फिर गश्त पर निकले। ख्याल था कि किब्ती के कत्ल के रद्द अमल का अंदाज़ा हो सके। अभी कुछ ही दूर गए थे कि देखा वही इसराइली किसी दूसरे किब्ती से झगड़ा कर रहा है। उसने जब हज़रत मूसा को देखा तो फिर मदद के लिए पुकारा। आपने फरमाया, बेशक तू ही सरीह गुमराह शख्स है, और फिर किब्ती को छुड़वाने के लिए आगे बढ़े। इसराइली ने समझा कि ये मुझ पर गुस्सा कर रहे हैं और आज मुझे भी मार डालेंगे, तो वो फ़ौरन चिल्ला उठा, ए मूसा, जिस तरह तुमने कल एक किब्ती को मारा था, आज मुझे कत्ल करना चाहते हो। किब्ती ने जब ये सुना तो फ़ौरन फ़िरौन को खबर भिजवा दी, और फ़िरौन ने हज़रत मूसा की गिरफ्तारी का हुक्म दे दिया। फ़िरौन के हवारियों को हज़रत मूसा के हाथों किब्ती के कत्ल का इल्म हुआ तो उन्होंने आपके कत्ल का फ़ैसला कर लिया। ताहम वहाँ मौजूद आपके एक हमदर्द ने आपको इसकी इत्तला कर दी। कुरान पाक में इरशाद है, और एक शख्स शहर की परली तरफ से दौड़ता हुआ आया और बोला, मूसा, शहर के रईस तुम्हारे कत्ल का मशवरा कर रहे हैं, बस तुम जल्दी से यहाँ से निकल जाओ, मैं तुम्हारा खैर हुआ हूँ। हज़रत मूसा वहाँ से निकल खड़े हुए, कहने लगे, ए परवरदिगार, मुझे ज़ालिमों के घरों से बचा ले। कहते हैं कि हज़रत मूसा को कोई इल्म न था कि कहाँ जाना है, क्योंकि मिस्र छोड़ने का ये हादसा बिल्कुल अचानक पेश आया था। चुनाचे अल्लाह ताला ने एक फ़रिश्ते को घोड़े पर भेजा, जिसने रास्ते की निशानदही की। आप कई रोज़ की मुसाफत तय करके अर्ज़ मदीन पहुँचे और शहर के किनारे एक कुएं के करीब दरख्त के साए में बैठ गए। उस वक़्त कुएं पर जानवरों को पानी पिलाने वालों की भीड़ थी। आपने देखा कि दरख्त के पास दो लड़कियां बहुत देर से अपने जानवर लिए खड़ी हैं और उनकी बारी नहीं आती। हज़रत मूसा के पूछने पर उन्होंने बताया कि हमारे घर कोई जवान नहीं है, वालिद बहुत ज़ईफ़ हैं। जब सब लोग अपने जानवरों को पानी पिलाकर चले जाएंगे तो फिर हम अपने जानवरों को पानी पिलाएंगे। हज़रत मूसा ये सुनकर खड़े हो गए। आप जवान भी थे और ताकतवर भी। आपने लड़कियों के मवेशियों को पकड़ा और लोगों के बीच में से रास्ता बनाते हुए कुएं तक पहुंच गए। कुएं से पानी निकाल कर सब मवेशियों को सीर होकर पिलाया और वापस आ गए। लड़कियों ने आपका शुक्रिया अदा किया और घर की तरफ चली गईं। मुफस्सिरीन ने लिखा है कि वो हज़रत शोएब अलैहिस्सलाम की साहबजादियाँ थीं। जब वो वक़्त से पहले घर पहुंच गईं तो हज़रत शोएब को ताज्जुब हुआ और जल्द आने की वजह दरियाफ्त की, जिस पर लड़कियों ने पूरा वाक़या सुनाया। हज़रत शोएब खुश हुए और फरमाया, जाओ और अल्लाह के उस नेक अजनबी बंदे को मेरे पास ले आओ। हज़रत मूसा एक लंबा सफ़र तय करके मिस्र से मदीन पहुँचे थे। कुछ ज़्यादा राह भी साथ न था, जबकि सफ़र की थकन और भूख से निडाल थे। कुरान पाक में इरशाद है, थोड़ी देर में उनमें से एक औरत शर्मो हया से चलती हुई उनकी तरफ आई और कहने लगी, तुम्हें मेरे वालिद बुलाते हैं कि तुमने जो हमारे जानवरों को पानी पिलाया था उसकी उजरत दें। जब वो हज़रत शोएब के पास आए और उनसे अपना सारा हाल बयान किया
تو انہوں نے کہا اب کچھ خوف نہ کرو، تم نے ظالم قوم سے نجات پا لی ہے۔ ایک لڑکی بولی ابا جان ان کو نوکر رکھ لیجئے، کیونکہ بہتر نوکر جو آپ رکھیں وہ ہے جو توانا اور امانت دار ہو۔ انہوں نے موسیٰ سے کہا میں چاہتا ہوں کہ اپنی 2 بیٹیوں میں سے ایک کو تم سے بیاہ دوں، اس شرط پر کہ تم 8 برس میری خدمت کرو، اور اگر 10 سال پورے کر دو تو وہ تمہاری طرف سے احسان ہے، اور میں تم پر تکلیف ڈالنا نہیں چاہتا، تم مجھے انشاءاللہ نیک لوگوں میں پاؤ گے۔ حضرت موسیٰ نے اس شرط کو منظور کر لیا۔ قصہ مختصر، آپ کا حضرت شعیب کی ایک صاحبزادی سے نکاح ہو گیا۔ جب 10 سال مکمل ہو گئے تو آپ نے اپنی والدہ اور بہن بھائیوں سے ملنے کے لیے مصر جانے کا قصد فرمایا اور حضرت شعیب سے رخصت چاہی۔ حضرت شعیب نے اپنی صاحبزادی کے ساتھ کچھ مال مویشی اور زاد راہ دے کر رخصت کیا۔ راستے میں ملک شام کے بادشاہوں سے خطرہ تھا، اس لیے عام راستہ چھوڑ کر غیر معروف راستہ اختیار کیا۔ سردی کا موسم تھا اور اہلیہ کے ہاں ولادت قریب تھی۔ پھر یہ کہ راستے سے بھٹک کر طور پہاڑ کی مغربی اور داہنی سمت جا نکلے۔ اندھیری رات تھی اور برفانی سردی۔ اس حال میں اہلیہ کو درد شروع ہو گیا۔ حضرت موسیٰ نے سردی سے بچاؤ کے لیے پتھر سے آگ جلانا چاہی، لیکن پتھروں کے رگڑنے سے آگ روشن نہ ہو سکی۔ پریشانی کے عالم میں ادھر ادھر نظریں دوڑائیں تو دور کوہ طور پر آگ نظر آئی۔ اہلیہ سے فرمایا میں نے وہاں آگ دیکھی ہے، وہاں جا کر تمہارے لیے آگ بھی لاتا ہوں، اور ممکن ہے کہ کوئی بندہ بشر بھی مل جائے جو راستہ بتا دے۔ حضرت موسیٰ طور سینا کی طرف چل دیے۔ قریب پہنچے تو ایک حیرت انگیز منظر دیکھا کہ ہرے سبز درخت کے اوپر آگ کے شعلے بھڑک رہے ہیں، مگر درخت کی کوئی شاخ جلتی ہے اور نہ ہی کوئی پتا، دھواں ہے اور نہ تپش، جبکہ درخت کی سرسبزی اور شادابی اپنے عروج پر ہے۔ بعض روایات میں ہے کہ جب آگ ان کی طرف بڑھی تو وہ گھبرا کر پیچھے ہٹے، اور جیسے ہی واپسی کے لیے مڑے آواز آئی اے موسیٰ یقیناً میں ہی تمہارا پروردگار ہوں، تم اپنی جوتیاں اتار دو، تم طویٰ کی مقدس وادی میں ہو، میں نے تم کو منتخب کر لیا ہے، تو جو حکم دیا جائے اسے کان لگا کر سنو۔ حضرت موسیٰ نے جب اللہ تعالیٰ کی آواز سنی تو مبہوت کھڑے رہ گئے۔ آپ نے فوری طور پر جوتے اتار دیے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو شریعت کی تعلیم دی اور پھر فرمایا اے موسیٰ تمہارے داہنے ہاتھ میں کیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ یہ میری لاٹھی ہے، اس سے میں ٹیک لگاتا ہوں، بکریوں کے لیے پتے جھاڑتا ہوں، اس میں میرے لیے اور بھی کئی فائدے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا موسیٰ اسے اپنے ہاتھ سے نیچے پھینک دو۔ انہوں نے اسے پھینکا تو وہ سانپ بن کر دوڑنے لگی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اسے پکڑ لو اور ڈرنا مت، ہم اسے ابھی اس کی پہلی حالت میں لوٹا دیں گے، اور اپنا ہاتھ اپنی بغل میں ڈال لو تو وہ سفید چمکتا ہوا نکلے گا بغیر کسی عیب کے۔ یہ دوسرا معجزہ ہے، یہ اس لیے کہ ہم تمہیں اپنی بڑی بڑی نشانیاں دکھانا چاہتے ہیں۔ اب تم فرعون کے پاس جاؤ، اس نے بڑی سرکشی مچا رکھی ہے۔ موسیٰ نے کہا اے میرے پروردگار میرا سینہ کھول دے اور میرے کام کو آسان کر دے، اور میری زبان کی گرہ کھول دے تاکہ وہ میری بات سمجھ سکیں، اور میرے گھر والوں میں سے ایک کو میرا وزیر مددگار مقرر فرما دے، یعنی میرے بھائی ہارون کو۔ تو اس سے میری کمر کس دے اور اسے میرا شریک کار کر دے، تاکہ ہم دونوں بکثرت تیری تسبیح بیان کریں اور بکثرت تجھے یاد کریں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا موسیٰ تمہاری تمام دعائیں قبول کر لی گئی ہیں۔ موسیٰ طور سینا سے لوٹے اور اپنی اہلیہ کو لے کر مصر روانہ ہو گئے۔ روایت میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ہارون کو نبوت کے منصب پر فائز فرما کر حضرت موسیٰ کے مصر آنے کی خبر دے دی تھی، چنانچہ حضرت ہارون نے آپ کا استقبال کیا اور گھر لے گئے۔ حضرت موسیٰ 10 سال بعد گھر والوں سے ملے تھے۔ حکم الہی کی تکمیل کے لیے دوسرے ہی دن دونوں بھائی فرعون کے دربار میں پہنچ گئے۔